सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सी नमाज घर पढ़ने का हुक्म दिया है? जवाब, नफल नमाज। सवाल, जहन्नुम का सबसे हल्का अजाब कौन सा होगा? जवाब, आग के जूते। सवाल, कौन सा अमल करने वाला मर्द शैतान का भाई कहलाता है? जवाब, फजूल खर्च करने वाला। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पहले बेटे कौन थे? जवाब, काबिल। सवाल, बानी इस्लाम कौन से नबी हैं? जवाब, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल, मिट्टी के पत्थरों की बारिश से किस नबी की कौम तबाह हुई थी? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल, वो कौन से सहाबी हैं जिनकी सूरत में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करते थे? जवाब, हजरत दिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हु। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन सी सूरत मुकम्मल नाजिल हुई? जवाब, सूरत अल-फातिहा। सवाल, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मुल्क सबा दरियाफ्त करके किसने बताया था? जवाब, हुदहुद परिंदे ने। सवाल, काब बिन अशरफ को किसने कत्ल किया? जवाब, मोहम्मद बिन मुसलमा अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु और उनके साथियों ने। सवाल, मकड़ी के नाम पर किस सूरत का नाम रखा गया है? जवाब, सूरत अनकबूत। सवाल, वो क्या है जो हर चीज पर भारी है? जवाब, अल्लाह का नाम। सवाल, अहले अरब किसकी औलाद में से हैं? जवाब, साम बिन नूह अलैहिस्सलाम। सवाल, मसाकीन की मां किन खातून का लकब है? जवाब, हजरत ज़ैनब बिन्त खज़ीमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। सवाल, जिन्नात को कब पता चला कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया? जवाब, जब उनका असा घुन लगने से टूटा और वो गिर पड़े। सवाल, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कौन सी पुश्त से हैं? जवाब, छठी पुश्त से। सवाल, किस जंग में अल्लाह ताला ने बजरिया मलाइका मुसलमानों की मदद की? जवाब, जंगे बदर में। सवाल, मैयत को दफन करना क्या है? जवाब, फर्ज कुफाया। सवाल, जन्नत में जन्नती किसकी शक्ल में दाखिल होंगे? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल में। सवाल, कबूल इस्लाम के वक़्त हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र कितनी थी? जवाब, 32 साल। सवाल, कुरान मजीद में सबसे ज्यादा तज़किरा किस पैगंबर का है? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। सवाल, हजरत अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने अरसा रहे? जवाब, 7 माह। सवाल, हजरत शैस अलैहिस्सलाम की पैदाइश किस मशहूर वाक़े के बाद हुई? जवाब, हाबिल और काबिल के वाक़े के बाद। सवाल, मासूमियत किस किस सिफत में से है? जवाब, अंबिया कराम की। सवाल, एक वक़्त का अदल करना कितने साल की इबादत से बेहतर है? जवाब, 20 साल की इबादत से। सवाल, जिस्म का कौन सा हिस्सा जुम्मे को काटने से इंसान कभी गरीब नहीं होता? जवाब, नाखून। सवाल, नमाज अवाबीन कब पढ़ी जाती है और उसकी कितनी रकातें हैं? जवाब, मगरिब के बाद पढ़ी जाती है, कम अज कम 6 और ज्यादा से ज्यादा 20 रकातें। सवाल, वो कौन सी 2 नमाजें हैं जिनमें 3 रकातें अदा की जाती हैं? जवाब, मगरिब के 3 फर्ज और अशा के 3 वितर। सवाल, बेशक नमाज बेहयाई से रोकती है, ये आयत किस सूरत में आती है? जवाब, सूरत अनकबूत में। सवाल, इस्लाम में ज़री पैदावार पर कौन सा टैक्स लागू होता है? जवाब, अशर। सवाल, जंग के मैदान में पढ़ी जाने वाली नमाज का क्या नाम है? जवाब, सलातुल खौफ। सवाल, बाबुल रियान किन के लिए जन्नत का दरवाजा है? जवाब,
روزے داروں کے لیے۔ سوال، حضرت نوح علیہ السلام کشتی پر کتنا عرصہ سوار رہے؟ جواب، 6 ماہ تک۔ سوال، حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس زوجہ محترمہ کو 2 ہجرتوں کا اعزاز حاصل ہوا؟ جواب، حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال، زکوٰۃ کتنے قسم کے لوگوں کو دی جاتی ہے؟ جواب، 8 قسم کے لوگوں کو۔ سوال، غلبہ روم کی پیش گوئی سورت روم کے کتنے عرصے بعد پوری ہوئی؟ جواب، 7 سال بعد۔ سوال، قوم سمود کے کون سے لوگ حضرت صالح علیہ السلام کی نبوت پر ایمان لائے تھے؟ جواب، غریب لوگ۔ سوال، قیامت کے دن تمام لوگ کس حالت میں کھڑے ہوں گے؟ جواب، ننگے بدن، ننگے پاؤں اور بے ختنہ۔ سوال، کس خلیفہ کے زمانے میں قرآن کو 30 پاروں میں تقسیم کیا گیا؟ جواب، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں۔ سوال، جہنم کن لوگوں سے بدلہ لینے کے لیے بے چین ہے؟ جواب، کافروں سے۔ سوال، کون سی سورت پڑھنے والا دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا؟ جواب، سورت کہف۔ سوال، سورت ناس کس چیز سے بچاتی ہے؟ جواب، وسوسوں سے۔ سوال، قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر کس مخلوق کا آیا ہے؟ جواب، انسان کا۔ سوال، بخار سب سے پہلے کس نبی کے زمانے میں ہوا؟ جواب، حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال، کون سے نبی اکیلا کھانا نہیں کھاتے تھے؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال، قرآن پاک میں کس کے عشق کی داستان کا قصہ ہے؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام اور زلیخا کا۔ سوال، بادل گرجنے کی آواز کو قرآن میں کس نام سے پکارا گیا ہے؟ جواب، رعد۔ سوال، سورۃ الفلق کس چیز سے بچاتی ہے؟ جواب، حادثوں سے۔ سوال، سب سے پہلے کس مخلوق نے خانہ کعبہ کا طواف کیا تھا؟ جواب، فرشتوں نے۔ سوال، وہ کون سی اذان ہے جس کی نماز کی ادائیگی کے لیے زندگی کا وقفہ درکار ہوتا ہے؟ جواب، وہ اذان جو بچے کے کان میں دی جاتی ہے اور اس کی نماز موت کے بعد نماز جنازہ کی صورت میں ادا کی جاتی ہے۔